السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. آپ کو دینی معلوماتی سوالات کے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. اس ویڈیو میں شامل ہے دینی اور دلچسپ سوالات آپ کے لیے، اور آپ سے گزارش ہے کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو درود پاک لازمی پڑھیں. چلے آئے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف. سوال: کس نبی نے درخت سے پناہ مانگی تھی؟ جواب: حضرت زکریا علیہ السلام نے درخت سے پناہ مانگی تھی. سوال: کیا ہندوؤں کی مذہبی کتاب سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی کا حوالہ دینا درست ہے؟ جواب: ہندوؤں کی مذہبی کتاب سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی کا حوالہ دینا درست ہے. سوال: امام الجلیل کس کا لقب ہے؟ جواب: امام الجلیل امام غزالی کا لقب ہے. سوال: جمعرات و جمعے کی درمیانی شب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میدان بدر میں کن مقامات کی نشاندہی فرمائی؟ جواب: جمعرات و جمعے کی درمیانی شب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میدان بدر میں کفار کی ہلاکت کے مقام کی نشاندہی فرمائی. سوال: حضرت ادریس علیہ السلام کی زبان کون سی تھی؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام کی زبان سریانی تھی. سوال: احد پہاڑ جہاں پر جنگ احد ہوئی تھی اس جگہ کس نبی کی قبر ہے؟ جواب: احد پہاڑ جہاں پر جنگ احد ہوئی تھی اس جگہ حضرت ہارون علیہ السلام کی قبر ہے. سوال: ابو جہل کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا رشتہ تھا؟ جواب: ابو جہل کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی رشتہ نہیں تھا. سوال: شیطان کو کس دن زمین پر اتارا گیا تھا؟ جواب: شیطان کو منگل کے دن زمین پر اتارا گیا تھا. سوال: شیطان پہلے کیا تھا؟ جواب: شیطان پہلے جن تھا. سوال: قرآن پاک کی کن صورتوں میں جہاد کی تلقین ہے؟ جواب: قرآن پاک کی مدنی صورتوں میں جہاد کی تلقین ہے. سوال: ختم قرآن پر دعا مانگنا سنت ہے یا فرض؟
जवाब, ख़त्म कुरान पर दुआ मांगना सुन्नत है। सवाल, हज़रत सारा अलैहिस्सलाम विलादत इसहाक की बिशारत हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद कितने अरसे में मिली? जवाब, 13 साल बाद। सवाल, वो कौन सा शख्स है जो फ़तह मक्के पर सबसे पहले मुसलमान हुआ था? जवाब, फ़तह मक्का पर सबसे पहले हज़रत अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु मुसलमान हुए थे। सवाल, जन्नत में लोग किस ज़बान में बात करेंगे? जवाब, जन्नत में लोग अरबी ज़बान में बात करेंगे। सवाल, सबसे पहले जुम्मे की नमाज कब पढ़ी गई? जवाब, सबसे पहले जुम्मे की नमाज 1 हिजरी में पढ़ी गई। सवाल, मदीना के आखिरी सहाबी कौन थे? जवाब, मदीना के आखिरी सहाबी हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु थे। सवाल, वो कौन से नबी है जिनकी शक्ल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती है? जवाब, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की शक्ल हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती है। सवाल, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दावत हक पर ईमान लाने वालों की तादाद क्या थी? जवाब, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दावत हक पर ईमान लाने वालों की तादाद तकरीबन 80 या 82 थी। सवाल, मुसलमानों ने हबशा की तरफ हिजरत क्यों की? जवाब, शदीद मुजालिम की वजह से मुसलमानों ने हबशा की तरफ हिजरत की। सवाल, अल्लाह के हुक्म से इंसान ने सबसे पहले कौन सी फसल काश्त की थी? जवाब, अल्लाह के हुक्म से इंसान ने सबसे पहले जौ की फसल काश्त की थी। सवाल, दुनिया में जन्नत किस बादशाह ने बनवाई थी? जवाब, दुनिया में जन्नत शदाद बादशाह ने बनवाई थी। सवाल, फतह बदर का अहले मक्का पर क्या असर हुआ?
जवाब: इनके घर में सफ़े मातम बिछ गई थी क्योंकि कोई घराना ऐसा ना था जिसका कोई न कोई जवान इस जंग में ना मारा गया हो। सवाल: अबू जहल को किन दो कमसन बच्चों ने हलाक किया? जवाब: मौज रज़ी अल्लाह अन्हु और मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हु दो भाइयों ने, ये अफरा के बेटे थे। सवाल: इल्मुल हिसाब का आगाज़ किसने किया? जवाब: इल्मुल हिसाब का आगाज़ हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने किया। सवाल: अल्लाह के हुक्म से इंसान ने सबसे पहले कौन सी फसल काश्त की थी? जवाब: अल्लाह के हुक्म से इंसान ने सबसे पहले जौ की फसल काश्त की थी। सवाल: दुनिया में जन्नत किस बादशाह ने बनवाई थी? जवाब: दुनिया में जन्नत शदाद बादशाह ने बनवाई थी। सवाल: फतह बदर का अहले मक्का पर क्या असर हुआ? जवाब: इनके घर में सफ़े मातम बिछ गई थी क्योंकि कोई घराना ऐसा ना था जिसका कोई न कोई जवान इस जंग में ना मारा गया हो। सवाल: अबू जहल को किन दो कमसन बच्चों ने हलाक किया? जवाब: मौज रज़ी अल्लाह अन्हु और मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हु दो भाइयों ने, ये अफरा के बेटे थे। सवाल: इल्मुल हिसाब का आगाज़ किसने किया? जवाब: इल्मुल हिसाब का आगाज़ हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने किया। सवाल: अय्यामुल अरब से क्या मुराद है? जवाब: अय्यामुल अरब से मुराद अरबों की मार्का राइयाँ हैं। सवाल: इस्लाम में शराब को किसकी मां कहा जाता है? जवाब: इस्लाम में शराब को बुराई की मां कहा जाता है। सवाल: किस नबी की जियारत करने के लिए जानवर भाग कर आए थे? जवाब: हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जियारत करने के लिए जानवर भाग कर आए थे। सवाल: मस्जिद अक्सा जाते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस नबी को अपनी कब्र में नमाज पढ़ते हुए देखा?
جواب: مسجد اقصی جاتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنی قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا۔ سوال: قرآن مجید کی کس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کی قسم کھائی ہے؟ جواب: قرآن مجید کی سورۃ الحجر آیت نمبر 72 میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کی قسم کھائی ہے۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتاب زبور کو کس مہینے میں نازل فرمایا تھا؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتاب زبور کو 18 رمضان المبارک کو نازل فرمایا تھا۔ سوال: قرآن پاک کو دیکھ کر پڑھنا زیادہ افضل ہے یا بغیر دیکھے؟ جواب: قرآن پاک کو دیکھ کر پڑھنا زیادہ افضل ہے۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی پھوپھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد حضرت عبداللہ کی جڑواں بہن تھیں؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی ام حکیم رضی اللہ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد حضرت عبداللہ کی جڑواں بہن تھیں۔ سوال: طوفان نوح کا آغاز کس مسجد کے سین سے ہوا؟ جواب: طوفان نوح کا آغاز مسجد کوفہ کے سین سے ہوا۔ سوال: سب سے پہلے عید الفطر کی امامت کس نے کرائی؟ جواب: سب سے پہلے عید الفطر کی امامت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کرائی۔ سوال: قابل نے اپنے بھائی حابل کو کس دن قتل کیا تھا؟ جواب: قابل نے اپنے بھائی حابل کو منگل کے دن قتل کیا تھا۔ سوال: حضرت کالب علیہ السلام نے کس کے ہاتھ پاؤں کے انگوٹھوں کو کٹوا دیا تھا؟ جواب: حضرت کالب علیہ السلام نے یروشلم کے حکمران ادونی بازو کو شکست دی تھی۔ حضرت کالب علیہ السلام نے یروشلم کے حکمران کے ساتھ جنگ میں 10,000 نافرمانوں کو قتل کیا تھا اور یروشلم کے حکمران بازو کے ہاتھ پاؤں کے انگوٹھوں کو کٹوا دیا تھا۔ سوال: آخری ساسانی بادشاہ کا نام کیا تھا؟ جواب: آخری ساسانی بادشاہ کا نام یزگرد تھا۔ سوال: وہ کون سے صحابی تھے جو مکے کے بڑے خوشاک و شوقین نوجوان تھے؟ اسلام لاتے ہی ماں باپ دشمن ہو گئے۔ مدینے میں تبلیغ اس شان سے کرتے تھے کہ کندھے پر کمبل کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہوتا تھا جسے سامنے کی طرف ببول کے کانٹے لگا کر اٹکائے دیا کرتے تھے۔
जवाब हज़रत मसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु। सवाल, कुरान पाक की कौन सी सूरत में अल्लाह ने दीन की तकमील का ऐलान कर दिया? जवाब, कुरान पाक की सूरत माइदा की आयत नंबर 3 में अल्लाह ने दीन की तकमील का ऐलान कर दिया। सवाल, खाना काबा का दरवाज़ा कितने किलो सोने से बनता है? जवाब, खाना काबा का दरवाज़ा 300 किलो सोने से बनता है। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौन से चचा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई भाई भी हैं? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई भाई भी हैं। सवाल, मैयत के साथ 3 चीज़ें जाती हैं, इनमें से 2 चीज़ें वापस आ जाती हैं लेकिन एक नहीं आती, वो क्या है? जवाब, नेक अमाल वापस नहीं आते। सवाल, वो कौन सा मशहूर तेल है जिसमें 100 से ज़्यादा बीमारियों का इलाज है? जवाब, साइंसदानों ने यह साबित किया है कि जैतून के तेल के अंदर ज़्यादा एनर्जी होती है और इसी एनर्जी की बिना पर जैतून का तेल इतना ताकतवर है कि इसमें 100 से ज़्यादा बीमारियों का इलाज पोशीदा है। सवाल, मौत का फरिश्ता किस नबी का दोस्त है? जवाब, मौत का फरिश्ता हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का दोस्त है। सवाल, जिसका ना कोई जायका है ना कोई रंग लेकिन हम सब इसके बगैर नहीं रह सकते। जवाब, पानी का ना कोई जायका है ना कोई रंग लेकिन हम सब इसके बगैर नहीं रह सकते। सवाल, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद किस बादशाह के मुलाजिम थे? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद नमरूद के मुलाजिम थे। सवाल, वाक़या उफ़क़ किस सूरत में बयान हुआ है? जवाब, वाक़या उफ़क़ सूरत नूर में बयान हुआ है। सवाल, कौन सा मुस्लिम मुल्क सबसे ज़्यादा नेचुरल गैस पैदा करता है? जवाब, ईरान सबसे ज़्यादा नेचुरल गैस पैदा करता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया।